जनरल बाजवा और फैज़ हमीद ने नवाज शरीफ साहब से किस नौयत का बड़ा धोखा किया जिसके ऊपर आज वो पछता रहे हैं। महरंग बलोच के ऊपर एफआईआर, दूसरी तरफ वो ज़िद्दी बन गई। इमरान खान के कालम ने ताकतवरों की नींदें हराम कर दी। आखिर एक बार शाया होने के बाद इस कालम के साथ क्या हुआ। एक बड़ा केस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सुप्रीम कोर्ट के अंदर चैलेंज कर दिया गया। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे महत्वपूर्ण गुजारिश है कि यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और सबसे पहले हम बात करेंगे कि इमरान खान साहब के हवाले से जो एक बड़ा केस था उसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया है। सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज ज़ाहिर है उनके वकला ने किया और केस जो है वो ये है जो इमरान खान साहब को से पार्टी की चेयरमैनशिप वापस ले ली गई थी। पहले ये कोर्ट हाई कोर्ट में ये केस चल रहा था, अब वकला ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर इसको चैलेंज किया। लेकिन हाई कोर्ट हो या सुप्रीम कोर्ट हो, पीटीआई के लिए कुछ खबरें, कुछ हवाएं जो हैं वो अच्छी नहीं है, चूँकि हवाओं का रुख उनकी तरफ नहीं है। ताहम ये वकला का मौक़िफ़ है और उनकी कोशिश है कि हम इस केस को लड़ेंगे और मुमकिन है कि खान साहब की जो पार्टी की चेयरमैनशिप ली गई थी जिससे उनको फ़ारिग किया गया था और ख़ासकर जो उनको नाहल किया गया है वो नहलियत भी ख़त्म हो जाए और पार्टी की चेयरमैनशिप जो है वो भी वापस आ जाए। लेकिन देखना ये है कि क्या सुप्रीम कोर्ट, जहाँ पे हम जो लाइव बराह रास्त जीरा देखते हैं, चाहे वो एतजाज़ एहसन बात कर रहे हों, सीनियर तरीन कानूनदान, या लतीफ़ खोसा या शोएब शाहीन, इनके साथ तो काजी फायज़ ईसा सब बड़े बुरे तरीके से पेश आते हैं। और पहले जब बात आए इनके जुल्म और मज़ालम की तो कहते हैं मैं तो सोशल मीडिया नहीं देखता, और जब किसी और की मिसाल देनी हो तो कहते हैं मैंने सोशल मीडिया के ऊपर देखा था। और जब बहुत तंग आ जाएं और किसी सवाल का जवाब चीफ़ जस्टिस साहब के पास जिरा करते हुए ना हो तो वहाँ पे वो ये कह देते हैं कि खामोश हो जाएं, अब आप बैठ जाएं। फिर भी जब वो ना बैठें तो वो धमकी देते हैं कि मुझे कोई ऑर्डर जारी करना पड़ेगा, चूँकि चीफ़ जस्टिस हैं सुप्रीम कोर्ट के, तो बड़े सरबराह हैं, तो फिर इस डर और खौफ से जो है वो लोगों को बैठ ही जाना पड़ता है। तो देखते हैं सुप्रीम कोर्ट से क्या इंसाफ मिल जाएगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और इमरान खान साहब को, चूँकि वहाँ से तो कोई इंसाफ की तवक्को नहीं है। महरंग बलोच साहिबा जो हैं उनके ऊपर एफआईआर काट दी गई और एफआईआर ये हुई कि आप जब कोयटा बलूचिस्तान से चले थे तो जो आपका काफ़िला था, जब आप रास्ते से जा रहे थे, जैसे गमला तोड़ दिया, पौधे तोड़ दिए, शहरों को, सड़कों को नुकसान पहुंचाया, आप जिस सड़क से गए उसका आपने टैक्स नहीं दिया, आपने बताया नहीं आप कब लॉन्ग मार्च करने आएंगी, आपने इस दफ़े की खिलाफ वर्जी किया, जब आप सड़क से जा रहे थे तो आपकी गाड़ी का एक टायर पंचर था, फिर ये भी कह सकते हैं कि आपकी गाड़ी ने धुआं ज़्यादा छोड़ा, फिर ये भी बहाना मिल सकता है कि शायद आपने कपड़े अच्छे से नहीं पहने थे, जो आपका ड्राइवर था गाड़ी चला रहा था उसके पास लाइसेंस जाली था, तो कोई भी बहाना हो सकता है। जैसे कि इमरान खान साहब के दौर में एहतजाज होते थे और आग लगवाने वाले कोई और होते थे, आग लग जाए तो गमले और पौधे तोड़ने का भी उनके ऊपर जो है वो एफआईआर्स हुई। इसी तरह से महरंग बलोच के ऊपर जो एफआईआर काटी गई है इसमें उनको प्रेशराइज करने की कोशिश है। लेकिन ये बलोची हैं, ये ना तो डरते हैं, ना बिकते हैं, ना झुकते हैं, और ये महरंग बलोच जो हैं इस वक्त ज़िद्दी बन चुकी हैं। जो लड़की आपने लाओ लश्कर के साथ, अपने लोगों के साथ, मजलूम लोगों के साथ इंसाफ मांगने और इंसाफ लेने और इंसाफ छीनने के लिए पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में आई थी, उसी के ऊपर उल्टा एफआईआर कर दी गई और उनके ऊपर वाटर कैनन का इस्तेमाल किया गया। वाटर कैनन उस वक्त इस्तेमाल किया गया, रात के 12 बजे हैं, दिसंबर का महीना था, सर्दी थी, फिर लोगों के कपड़े फाड़ दिए गए, लोगों को ज़बरदस्ती अगवा कर लिया गया, लोगों को पकड़ के थाने ले गए, फिर लोगों को थाने से उठाकर ज़बरदस्ती उनके गांव में वापस भेजने की कोशिश की गई। लेकिन ये हज़ारों की तादाद में लोग हैं जो अपनी लीडर महरंग बलोच के साथ खड़ी हैं, रो रही हैं, चीख रही हैं, चिल्ला रही हैं, इंसाफ मांगने आए थे, लेकिन इंसाफ की धज्जियों पर खेल दी गई और उल्टा उनके ऊपर जुल्म हुआ। अब ये जो एफआईआर हुई है इसकी क्या हैसियत होगी और महरंग बलोच कहाँ से ज़मानत करवाएंगी, क्या ज़मानत मिलेगी। काश वह अपने बलोची चीफ़ जस्टिस के पास सामने एक बार महरंग बलोच पेश हो जाए, चीफ़ साहब एतजाज़ एहसन, शोएब शाहीन और लतीफ़ खोसा की तरह उनको कटहरे में लाएं और उनसे सवालात जवाबात हों, तो ये लड़की दिन में तारे दिखा देगी। काजी फायज़ ईसा साहब को भी लग पता जाएगा। लेकिन ये एफआईआर तो सिर्फ ब्लैकमेलिंग के लिए होती हैं। लेकिन देखना ये होगा कि महरंग बलोच की सपोर्ट में जो लोग साथ आए हैं उनका क्या हाल होगा।
بلوچستان کے اندر ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے شٹر ڈاؤن ہڑتالیں آئے روز ہوتی ہیں۔ بلوچ قوم ایک مرتبہ پھر سے بول اٹھی ہے اور ان کو انصاف چاہیے، کس نوعیت کا انصاف چاہیے، کس سے چاہیے اور کیوں چاہیے، ان کے ساتھ کیا ہوا۔ اس وقت جو احتجاج جاری ہے اس کے اندر سے بڑی بڑی خبریں نکلی ہیں، بہت سارے قصے کہانیاں سامنے آئے ہیں جن کو وجہ بنا کے پاکستان کے عوام جو ہیں وہ بھی سمجھ چکے ہیں اور بلوچیوں کو بھی سمجھ آ رہی ہے کہ ان کو کیا کرنا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ میرنگ بلوچ صاحبہ کے اوپر اور کتنی FIR ہوتی ہیں اور یہ لڑکی آخر کب تک ڈٹی رہے گی۔ کن جرنیلوں نے نواز شریف صاحب کو دھوکہ دیا ہے، اس کے اوپر آنے سے قبل ہم یہ بات کر لیتے ہیں کہ عمران خان کا کالم جو تھا اس نے طاقتوروں کی نیندیں حرام کر دیں۔ پہلے تو یہ سوال اٹھا کہ یہ کالم لکھا کیسے گیا، پھر یہ سوال آیا کہ اگر لکھ دیا تھا تو دا اکانومسٹ نے شائع کیسے کر دیا، پھر یہ تھا کہ کیوں لکھا گیا، اس کا امپیکٹ کیا پڑا۔ کالم ایک بار لکھ دینا اور اس کا ایک بار شائع ہو جانا بھی بڑی بات نہیں تھی، لیکن اس کالم نے پوری دنیا کی جو فائنینشیل اسٹیبلشمنٹ، فائنانس کو اور اس ڈپارٹمنٹ کو مینیج کرتے ہیں، یہ ان کا اخبار ہے، تو ان کو بھی سمجھ آ گئی کہ عمران خان نے کیا کہا اور وہ کیا کہنا چاہتا ہے اور پاکستان کے حالات کیسے ہیں۔ وہیں پر جب ایک بار کالم شائع ہو چکا تھا تو آپ حیران ہوں گے کہ دی اکانومسٹ جو ہے یہ ادارہ برطانیہ سے ہے، اس نے ایک بار نہیں 3 بار اس کو جو ہے وہ اپلوڈ کیا وہاں پہ اور دوبارہ سے شیئر کیا، یعنی کہ ابھی پاکستانی وقت کے مطابق جو ہے وہ 7 بجے آج تیسری مرتبہ انہوں نے اس کو لگایا ہے، اور ان کو بھی پتہ نہیں چیڑ ہے اور کس سے چیڑ ہے، اور یقیناً ریٹنگ زیادہ آ رہی ہے، تو ایک بار شائع کرنے کے بجائے انہوں نے 3 بار اس کو پبلش کیا، شیئر کیا، اور ان کی ویب سائٹ کے اوپر لوگوں کے کمنٹس بھی آ رہے ہیں، اس کو انگلش کمیونٹی نے بھی پڑھا، یہ بہت ہائی لائٹ ہوا، چونکہ عمران خان کی کوئی بھی چیز ہو وہ بڑی وائرل ہوتی ہے۔ اب یہ جو دی اکانومسٹ کے اندر عمران خان صاحب نے کالم لکھا، جب وہ شائع ہو گیا تو اس کے بعد یہ جو طاقتور ہیں ان کی نیندیں حرام ہوئی پڑی ہیں، انہیں سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ سارا کچھ ہو کیسے گیا ہے اور عمران خان نے یہ کیا کر دیا۔ بعض لوگ تو کہتے ہیں خان صاحب نے یہ خود ساری چیزیں لکھی ہیں، بعض لوگ کہتے ہیں کہ لکھی خود ہیں لیکن وقفے سے لکھی ہیں جن کو جمع کر کے بعد میں شائع کیا گیا۔ پھر یہ کہتے ہیں جی کہ عمران خان نے کسی کو بتایا اور پھر اس نے ایسے لکھا ہے۔ پھر یہ بھی ہے کہ جو وزیر اطلاعات ہیں، موصوف کا میں نام بھول گیا ہوں، سابقہ صحافی ہیں، موجودہ وزیر اطلاعات ہیں پاکستان کی، انہوں نے دی اکانومسٹ کو ایک خط لکھا ہے یا لکھنے جا رہے ہیں کہ وہ کہنا چاہتے ہیں کہ قیدی بندے کا آپ نے کالم کیسے چھاپ دیا اور یہ بڑا غلط ہے اور ایسے اور ویسی چیزیں ہیں۔ ان صحافی صاحب کو یہ نہیں پتا کہ عمران خان کو دنیا جانتی ہے، وہ جیل میں ہوں یا جہاں مرضی ہوں، ان کی چیزوں کو تو لوگ بھی چھاپے، ادارے جو ہیں ان کی چیزوں کو شائع کر کے پاپولیرٹی چاہتے ہیں، تشہیر چاہتے ہیں، تو انہیں تو کوئی آر نہیں ہے۔ یہ پاکستان نہیں ہے جہاں پہ ان کی فوٹو نہیں دکھائیں گے، نام نہیں لینے دیں گے، یہ بیرونی دنیا ہے، یہاں جمہوریت ہے، یہاں کے اخبار پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے انڈر نہیں چلتے، یہ پیمرا کے انڈر نہیں آتے، یہ آف کام کے انڈر آتے ہیں، یہاں کے قانون ہو رہے ہیں، یہاں پہ مذہبی اور شخصی آزادی حاصل ہے اور میڈیا کو بھی آزادی ہے، یہاں کوئی کسی کو کچھ نہیں کہہ سکتا۔ تو آپ کرتے رہیں چیلنج، لکھیں خط، آپ کا جو خط جائے گا اسے کوئی نہیں چھاپے گا، اس خط کا جواب بھی شاید کوئی نہ دے، تو پاکستان سے بیٹھ کے اب آپ خط لکھ کے اداروں کو خاموش کروائیں گے، مجھے نہیں لگتا آپ کے خط لکھنے سے ان کے اوپر کوئی اثر پڑنا ہے۔ سب سے اہم نقطہ جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید نے کیسے نواز شریف صاحب کو دھوکہ دیا اور ان کے ساتھ کیا ہوا، یہ بڑا اہم نقطہ ہے، اور اس اہم نقطے کے اوپر بات کرتے ہوئے بتاؤں کہ 2021 اور 22 میں جنرل باجوہ اور فیض حمید نے نون لیگ کے لوگوں کے ذریعے نواز شریف صاحب کو پیغام بھیجا کہ ہم آپ کے ساتھ جو ہیں وہ صلح چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ پاکستان واپس آ جائیں اور پاکستان کو سنبھالیں، چونکہ عمران خان سے تو ان کا دل بھر چکا تھا، اور باجوہ اور فیض حمید دونوں نے عمران خان کے ساتھ دھوکہ کیا، اینڈ آف دی ڈے اسٹیبلشمنٹ کی ہے۔ تو اب یہ پیشن گوئیاں ہو رہی ہیں، یہ بات کہی جا رہی ہے جس کا میں حوالہ دوں گا، میرے ایک ٹاک شو میں اسحاق ڈار صاحب نے کہا تھا کہ ہم سے 2 سٹار اور 3 سٹارز نے معافیاں مانگی، وچ از ٹرو۔ اس میں فیض حمید، جنرل باجوہ اور لوگ بھی شامل تھے جن کے میں نام لے سکتا ہوں، جو کچھ مجھے آف دی ریکارڈ بھی بتایا گیا تھا، لیکن میں نہیں چاہتا ہوں آف دی ریکارڈ بات کو آن دی ریکارڈ ہوں۔ لیکن یہ ہمارے گورکھ تندہ ٹاک شو میں اسحاق ڈار صاحب نے کہا ثاقب نثار، کمران خان وہ جو صحافی تھے، اور 2 سٹار اور 3 سٹارز جرنیلوں نے جو ہے وہ معافیاں مانگی تھی ان سے، لیکن انہوں نے نام لینے سے پرہیز کیا تھا، لیکن بعض نام ہمیں پتہ ہیں۔ یہ تو قصہ درست ہے کہ جنرل باجوہ اور فیض حمید نے اسحاق ڈار صاحب کے ذریعے اور باقی لوگوں کے ذریعے میاں صاحب کو پیغامات پہنچائے، پھر ملک احمد خان جو ہیں وہ بیچ میں
आए और उन्होंने जनरल बाजवा और नवाज शरीफ साहब की यकीनन मुलाकात भी करवाई। वहाँ से बर्फ़ पिघली और चीज़ें आगे बढ़ी और इमरान खान की हुकूमत के ख़ात्मे की तरफ बात गई और मियाँ साहब को वापस लाने की प्लानिंग जो थी वो 2019 के आखिर में शुरू हो गई थी, मेरे जो सोर्सेज हैं उसके मुताबिक। तो आज जनरल बाजवा और फैज़ हमीद कहाँ बैठे हैं, और वही नून लीग वाले लोग कहते हैं कि जनरल फैज़ हमीद ने और जनरल बाजवा ने हमारे साथ धोखा किया और धोखा दिया। वो मियाँ नवाज शरीफ साहब को वापस लाए और ख़ासकर जो उनको इक़्तिदार दिया था उसमें जो रही सही कसर थी वो भी चली गई, और वो जो बयानिया था उनके ख़िलाफ़ वोट को इज़्ज़त देने वाला और जर्नैलों का एहतसाब करने वाला वो भी चला गया। तो आज ये साबित हो रहा है कि जनरल बाजवा और फैज़ हमीद ने नवाज शरीफ साहब के साथ फ्रॉड किया, उन्हें धोखा दिया। जिसकी ज़द में वो आए, उनकी बातों में आए, नई आर्मी चीफ़ आ गए, नए अहदेदार आ गए और वो दोनों अपनी अपनी जगह के ऊपर ज़िंदगी एंजॉय कर रहे हैं। फंस के मियाँ नवाज शरीफ साहब तो देखते हैं आगे जलसे करने जा रहे हैं, उनके जलसे जुलूसों में कितने लोग आ सकते हैं। अपना ख्याल रखिएगा और फिर इंशाल्लाह जल्द आपसे मुलाकात होगी। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।